अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं अनीब ज़हीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के इस व्लॉग में मैं आपसे बात करूंगा कि मरियम नवाज जो कि पंजाब की मुमकिन वज़ीर आला हैं, वज़ीर आला तो वो बनने जा रही हैं, लेकिन उनके रंग में भंग डल गया। आज क्या मामला है वो आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा। और इसके अलावा जो शेर अफजल मरवत हैं, उनका एक बयान सामने आया है हुकूमत साजी के हवाले से, वो भी मैं आपसे शेयर करूंगा। और जो तीसरी खबर होगी आज के इस व्लॉग में, वो इमरान खान की जमानत के हवाले से होगी। ये सारे क्या मामला चल रहे हैं मुल्क के अंदर, ये सारी चीजें मैं आपसे डिस्कस करूंगा। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। आते हैं जी व्लॉग की जानिब कि एक फैसला अवाम कर बैठी है और एक फैसला जो सियासी जमातें हैं कि जिनको अवाम ने बुरी तरह रिजेक्ट कर दिया है, एक फैसला वो कर बैठे हैं। कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जिस तरह की बंदर बांट की गई ओहदों की, जिस तरीके से उनके चेहरे उतरे हुए थे और जिस कदर वो मायूसी के साथ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, ये आया है कि वो इस चीज का उनको भी इल्म है कि अवाम के मैंडेट के ऊपर कितना बड़ा डाका डाला गया है। जिस तरीके से वो बैठे बात कर रहे थे, लग नहीं रहा था वो हुकूमत बनाने आए हैं, ऐसा लग रहा था कि उनसे हुकूमत छिन गई है। जिस तरीके से वो सब लोग बैठे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, ऐसा लग नहीं रहा था कि ये सब लोग मिलकर हुकूमत बनाने की प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए हैं। ऐसा मालूम हो रहा था कि जैसे इनको पार्लियामेंट से बाहर निकाल दिया हो और मुंह इनके उतरे हुए थे। और जिस तरीके से बात कर रहे थे, बिल्कुल नहीं लग रहा था कि ये आने वाली नई हुकूमत है। अवाम फैसला कर बैठी है। अवाम जो चाहती है वो सबको पता है। 8 फरवरी को अवाम बाहर निकली और अवाम ने बाहर निकल के किस जमात को वोट दिए। पाकिस्तान की वो जमात कि जिसको मैंडेट मिला है, वो या तो जेलों में है या तो रूपोश है। और वो तमाम लोग जिनको पाकिस्तान के लोगों ने रिजेक्ट कर दिया है, वो आपस में मिलकर हुकूमत बनाने की तैयारी कर रहे हैं। जिनको सड़कों पर घसीटना था, वो लोग सदारत के उम्मीदवार हैं, और जिन्होंने घसीटना था अब वो लोग वजारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं। तो बंदर बांट चल रही है जनाब अली। वही पुराने चेहरे, वही पुराने लोग, वही पीडीएम 1 की पुरानी नई शक्ल पीडीएम 2 के शक्ल में हमारे सामने आ रही है। इमरान खान के लिए बड़ा आसान था कि जो पीपल्स पार्टी है वो इमरान खान से बार बार राब्ते करने की कोशिश कर रही थी, किस तरीके से हम अपनी सियासी साख बचा लें और पाकिस्तान तरीके इंसाफ को वोट देकर उनको वजीर आजम बना दे, और नून लीग को खुडे लाइन लगाकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने आप को पाकिस्तान तरीके इंसाफ के मुकाबले में सामने ले आई। लेकिन इमरान खान ने हाथ नहीं पकड़ाया। अगर इमरान खान चाहता तो इमरान खान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हाथ मिलाता और अपनी हुकूमत बनाता, क्योंकि उनको वजीर आजम बनने का अगर शौक होता तो वो ऐसे कर लेते। लेकिन ऐसा नहीं है। इमरान खान ने वाहिद वो ऐसा पाकिस्तानी सियासी जमात का लीडर था कि जिसने केपीके में भी असम्बलियां तोड़ी, हुकूमत खत्म की अपनी, पंजाब में भी असम्बलियां तोड़ी। और असम्बलियां तोड़ने का जो मकसद था, इंतशार फैलाना या सियासी अदम इस्तेहकाम लाना नहीं था, बल्कि पाकिस्तान की जो अवाम है उनके पास जाना था कि ये जो असम्बलियां हैं ये इसको किस तरीके से चलाया जा रहा है और जिस तरीके से आइन तोड़ा जा रहा है। इमरान खान ने असम्बलियां तोड़ी और तोड़कर अवाम के पास आया और अवाम की अदालत में अपने आप को पेश किया कि अवाम क्या फैसला करती है। फिर अवाम निकली और 8 फरवरी को अवाम ने फैसला किया। लेकिन हुआ कुछ इस तरीके से कि जो अवाम जिनको लाना चाहती है वो जेलों के अंदर मौजूद हैं या रूपोश हैं, और अवाम जिनको नहीं लाना चाहती वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं उत्तरी शक्लों के साथ। लेकिन उनके लिए ये जो हुकूमत बन रही है ये बिल्कुल भी आसान नहीं है। वो ये हुकूमत नहीं करना चाहते, लेकिन फिर भी मजबूरन करनी पड़ रही है, इमरान खान के खौफ से, इमरान खान के डर से कि कहीं अगर इमरान खान को कोई स्पेस मिल जाए तो जो इनको 17, 18, 20 सीटें मिली हैं अगले इलेक्शन में वो भी नहीं मिलेंगी। अब देखना यह कि ये जो हुकूमतें हैं कितना अरसा चलती हैं। पंजाब में जो वजीर आला की उम्मीदवार है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से मरियम नवाज है। जो मरियम नवाज है जनाब अली, जैसे कि शरीफ बरादरान की ये शुरू से ये रही है कि वो अपनी जो अपने खानदान है, खानदान से बाहर नहीं निकलते। वो समझते हैं कि जितने भी पढ़े लिखे लोग हैं, जितने भी हुकूमत के काबिल लोग हैं, जितने भी हुक्मरान लोग हैं, वो हमारी फैमिली में ही पैदा होते हैं, हमारे खानदान में पैदा होते हैं, बाकी तमाम लोग कीड़े मकोड़े हैं। आपने पहले भी देखा कि वजीर आजम बड़ा भाई, वजीर आला छोटा भाई, कोई हमजा शहबाज आ रहा है, कभी मरियम नवाज आ रही है, कभी इसहाक डार आ रहा है, कभी आबद शेर अली आ रहा है। बाकी लोगों की वजारत आला या वजारत उज़्मा या बड़े ओहदों के लिए कोई जगह मौजूद नहीं है। वही बात हुई कि बड़े बड़े काबिल लोग हैं, उन सब लोगों को साइड पे कर मरियम नवाज को वजीर आला का जो उम्मीदवार है वो नामजद किया। पार्लिमानी कमेटी का इजलास उनका जारी था कि पेशावर हाई कोर्ट ने
جو میاں اسلم اقبال ہیں ان کی راہداری ضمانت منظور کر لی۔ اس سے یقیناً جو ہے مریم نواز ان کو بہت بڑا جھٹکا لگا ہوگا، کیونکہ پہلے جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، وہ اتنے مضبوط نہیں تھے، وہ اتنے طاقتور بھی نہیں تھے، اور وہ میرا خیال سے اتنے کمپیٹنٹ بھی نہیں تھے کہ ان کو وزیر اعلیٰ بنایا جاتا۔ لہٰذا اس وقت تو پاکستان تحریک انصاف نے خیبر پختونخوا میں، پنجاب میں جو وزیر اعلیٰ کے امیدوار نامزد کیے ہیں، بڑے تگڑے امیدوار ہیں، عوامی حلقوں میں ان کو پسند بھی کیا جاتا ہے، ان کی بات کو اہمیت بھی دی جاتی ہے، ان کی باتوں کو سنا بھی جاتا ہے۔ تو میاں اسلم اقبال یا تو وزیر اعلیٰ ہوں گے یا تو جو ہے اپوزیشن لیڈر ہوں گے۔ اگر اپوزیشن لیڈر بھی ہوتے ہیں تو مریم نواز کو خاصی مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ جو بھی بل آئیں گے، جو بھی اسمبلی میں ڈیبیٹس ہوں گی، میاں اسلم اقبال بڑا زوردار جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ میاں اسلم اقبال نے پشاور ہائی کورٹ سے رابطہ کیا تھا کہ میں عدالتوں میں پیش ہونا چاہتا ہوں، لہٰذا میری راہداری ضمانت منظور کی جائے۔ راہداری ضمانت منظور کر لی گئی، اور راہداری ضمانت منظور کرنے کے بعد میاں اسلم اقبال نے پریس کانفرنس بھی کی اور بڑی زبردست باتیں کی میاں اسلم اقبال نے۔ اور میاں اسلم اقبال اب اپنی جب اسمبلی میں آئیں گے تو مریم نواز کو ٹف ٹائم ملے گا، اور یقیناً مریم نواز یہ سوچنے پر مجبور ہو جائے گی کہ اس بندے کے مقابلے پر میں نے وزارت عظمیٰ کیوں لے دی۔ شیر افضل مروت نے بھی اس چیز کے اوپر بیان دیا ہے۔ شیر افضل مروت کہنا ہے جناب علی کہ 50 جو سیٹیں ہیں ان کے اوپر تو سٹے آرڈر ہے، اور جو حکومت بنائی جا رہی ہے ان کے پاس تو سیٹیں موجود نہیں ہیں، اور جو نمبر گیم تو چلے ان کے پاس موجود ہے، لیکن 50 جو سیٹیں جن کے سٹے آرڈر ہیں، تو ان کی وزارت اعلیٰ، وزارت عظمیٰ جتنے بھی عہدے ہیں وہ تو سارے متنازع ہیں۔ اور جو مریم نواز ہیں، مریم نواز بھی اپنے عہدے سے، اپنی جو سیٹ ہے اس سے ہاری ہوئی ہیں، اور بعد میں ان کو جتایا گیا۔ شیر افضل مروت نے دو ٹوک الفاظ میں یہ بات کی۔ آگے اسد کیسر نے بھی ایک بیان دیا، کیا ہے جی کہ اگر میرٹ پر فیصلہ ہو تو پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی، شہباز شریف اور کمپنی میں تھوڑی سی بھی شرم ہو تو اپنی شکست کو تسلیم کر لے، اور ان لوگوں کو کوئی نہیں مانے گا۔ ظاہری بات ہے کہ وہ لوگ جن کو عوام نے ریجیکٹ کر دیا، جب وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ بن کر سامنے آئیں گے تو کون مانے گا؟ نہیں مانیں گے۔ یہ ایک لولی لنگڑی حکومت ہوگی، اور یہ ایک متنازع ترین گورنمنٹ ہوگی جس کو پاکستان کی عوام تسلیم نہیں کرے گی۔ اور ایسا ہی ہوگا جیسے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کو عوام تسلیم نہیں کر رہے تھے لیکن دھکے سے مسلط تھی، اور اب جو گورنمنٹ ہوگی وہ بھی یہی ہوگی۔ اور لیکن اسد کیسر نے ایک بات بولی ہے کہ جناب علی ہمیں عدالتوں سے اچھی امید ہے کہ عدالتیں ہمارے حق میں اچھے فیصلے کرے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ عدالتیں کیا فیصلے کرتی ہیں، کیونکہ جو 50 سیٹوں پہ سٹے آرڈر ہے وہ بھی الیکشن کمیشن کی طرف چیزیں چلا دی گئی ہیں۔ اب الیکشن کمیشن پہلے ہی متنازع ہے، اب الیکشن کمیشن ان چیزوں کے اوپر کیا فیصلہ کرتا ہے، یہ بات بھی دیکھنے والی ہے۔ اب میاں اسلم اقبال کے خلاف جناب علی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ میاں اسلم اقبال کو لایا جا رہا ہے، اور میاں اسلم اقبال جو ہے ان کو انجیکٹ کیا جا رہا ہے، اور میاں اسلم اقبال وزارت عظمیٰ کے لیے، وزارت اعلیٰ کے لیے موزوں امیدوار نہیں ہے۔ میاں اسلم اقبال نے پچھلے 8-9 مہینوں میں جو کچھ فیس کیا وہ سب کے سامنے ہے۔ جس طریقے سے ان کی بیٹی کی شادی تھی، جہیز اٹھایا گیا، جس طریقے سے ان کو تنگ کیا گیا، وہ روح پوش رہے اتنا عرصہ، تو جس انسان کو لانا لازم ہو اس کے ساتھ 8-9 مہینوں میں اتنا کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ لہٰذا میاں اسلم اقبال عمران خان کے بڑے پکے امیدوار ہیں اور بڑے وفادار امیدوار ہیں۔ آگے آتے ہیں جی، عمران خان کی ضمانت کے حوالے سے باتیں چل رہی ہیں کہ 26 فروری کو جو القادر ٹرسٹ کا جو کیس ہے اس کی سماعت ہے، اور القادر ٹرسٹ کی کیس کی جو سماعت ہے، خبریں یہ آ رہی ہیں کہ کیس اس قدر کمزور ہو چکا ہے، اور جو ہے پروفز ہیں وہ اس قدر متنازع ہیں اور اس قدر کم ہیں کہ عمران خان کی جو بیل ہے اس کے چانسز ہیں کہ عمران خان کی اس کیس میں ضمانت ہو جائے۔ پہلے بڑے جلدی کیسوں میں سزا سنائی کی، فرد جرم عائد کی گئی۔ مقصد یہ تھا کہ 8 فروری میں جو عوام نکلنی ہے، جنہوں نے ووٹ دینا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، ان کو کمزور کیا جائے، ان کو مایوس کیا جائے، لیکن عوام نے نکل کر ووٹ ڈالا۔ لہٰذا جب کوئی بھی طریقہ کام نہیں کر رہا تو اب یہ ضمانتیں منظور کی جا رہی ہیں، کیونکہ کیس تو کمزور ہے۔ کل کو یہ کیس ایسے اڑ جائے گا، تو جب کیس اڑے گا تو جن ججز نے یہ فیصلہ سنایا ہوگا ان کے لیے بھی یہ باعث کہہ لیں کہ ندامت ہوگا۔ تو لہٰذا اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ جو القادر ٹرسٹ کیس ہے اس میں عمران خان کی ضمانت ہو جائے گی۔ اب دیکھتے ہیں 26 فروری کو اس کی سماعت ہے، تو اس کیس میں کیا ہوتا ہے۔ عمران خان عدالت میں آئیں گے الیکشن کے بعد، اب یہ کیا معاملہ ہوتا ہے یہ 26 فروری کو ہی پتہ چلے گا۔ اگر آپ کو آج کا ویلوگ اچھا لگا تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔